वज़ीर आज़म ने कहा है कि मकबूजा कश्मीर के हवाले से एक तरफा इक़दाम के बाद हमारे लिए भारत के साथ तिजारत मामूल पर लाना मुश्किल है और जब तक ये इक़दाम वापस नहीं लिया जाता इंडिया से ताल्लुकात बेहतर नहीं हो सकते, क्योंकि ये कश्मीरियों की कुर्बानियों के साथ गद्दारी होगी। अहम मामले पर अहम पॉलिसी बयान है, जिसके बाद सवाल ये उठता है कि क्या इंडिया से ताल्लुकात की बहाली के मामले पर इबहम अब खत्म हो जाना चाहिए। इस बयान ने इबहम दूर कर दिया है। ब्रिगेडियर साहब, आप क्या कहेंगे? जहाँ तक आपने पहले इबहम की बात की, तो इबहम तो कभी दूर नहीं होगा और उनके मुख्तलिफ नुक्ता नज़र हैं जिसके ज़रिए वो पाकिस्तान भारत के ताल्लुकात को देखते हैं। कुछ लोग हर हाल में ताल्लुकात की बेहतरी चाहते हैं, कुछ कंडीशन पे चाहते हैं, कुछ तिजारत को फेवर करते हैं। तो वो जो पॉइंट ऑफ डिस्प्यूट है वो तो रहेगा, लेकिन अब एक जनरल तरीके से अगर आप देखें, और आपने देखा कि इससे पहले जब तिजारत की बातचीत हुई थी और अब गवर्नमेंट का एक बयान सामने आया था, तो उसके ऊपर बड़ा स्ट्रॉन्ग रिएक्शन आया था। और वो रिएक्शन सिर्फ कोई पॉलिटिकल पार्टीज की तरफ से था ही, लेकिन वो आम आदमी की तरफ से भी रिएक्शन था, सोच रखने वाले लोगों की तरफ से भी रिएक्शन था, जो लोग कश्मीर और पाकिस्तान, भारत और पाकिस्तान के ताल्लुकात को किसी को देखते रहते हैं, उनकी तरफ से भी वो रिएक्शन था। और उसी खुद मुख्तारी की तहरीक है, उसके अंदर जो यूएन की करारदाद हैं उनकी तरफ इशारा करता है। तो अब एक तो है जो आपने कहा कि उसके स्टेटस को बहाल करने का, लेकिन उस स्टेटस के बहाल करने के साथ जो कश्मीरियों की कश्मीर की आज़ादी की जो मंशा है, जो उनका स्टांस है, उसको भी एक्सेप्ट करना भारत के लिए जरूरी है। तब आपके ताल्लुकात बेहतर हो सकते हैं या आप किसी की तिजारत का सोच सकते हैं। अदरवाइज तो मुझे नहीं लगता कि अगर आप उसको डिटैच करेंगे इस पूरे के पूरे स्टेटस से, तो आप किसी भी तरीके से कोई तामीरी बातचीत भारत से कर सकते हैं, क्योंकि दोनों मुल्कों के ताल्लुकात के दरमियान पाकिस्तान ने 12 कहा है कि जी कश्मीर बुनियादी मसला है, और उसके ऊपर बहुत सारे डायलॉग भी हुए। 2-3 आपको पता है पानी के ऊपर भी डायलॉग वजह से रुकी है। तो मेरा ख्याल एक होलसम पैकेज है जिसके परव्यू में इस चीज को देखना चाहिए। जो स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स होते हैं किसी भी फॉरेन पॉलिसी के, किसी भी मुल्क की फॉरेन पॉलिसी के, वो बड़े क्लियर कट होते हैं और उनमें अभाम या एम्बिग्विटी या कंफ्यूजन का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। तो मैं तो हैरान हूँ कि ये अभाम कहाँ से आया था और क्यों आया था, उसका जवाब अभी देना बाकी है। वो गवर्नमेंट को अभी देना होगा कि इस तरह की सिचुएशन के यूएई के जो फॉरेन मिनिस्टर थे, उन्होंने यूएस में बैठ के ये कहा कि मैंने मीडिएट कराया है बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान। कश्मीर पे भी बात हुई है, फिर हम ट्रैक 2 भी सुनते रहे, बहुत सारी बातें हैं हम प्रोग्राम में कवर भी करते रहे हैं। और उसके बाद फरवरी 2021 में कश्मीर डे पे ये कहना कि हम इंडिया से बात करने को तैयार हैं, इन सब चीज़ों की सिर्फ ये एक्सप्लेनेशन कि आप एक बयान दे दें, मेरे ख्याल है ये काफ़ी नहीं है। बिकॉज ये बहुत, मैंने कहा, ये स्ट्रेटेजिक इशू था बहुत बड़ा हमारी फॉरेन पॉलिसी का। और दूसरा जवाब हमें ये चाहिए कि फॉरेन पॉलिसी के क्लियर डायरेक्टिव से जब आप इधर उधर होते हैं, उसमें कसूर किसका होता है? कौन डेविएट कर रहा होता है? क्या आपके वज़रा आपकी बात नहीं सुन रहे थे जो उन्होंने ट्रेड की बात कर दी? क्या आप जो बाहर से खबरें आ रही थी उनको खुद एज अ स्पैनर फेंक रहे थे, उनका रिपल इफेक्ट देखना चाह रहे थे कि उसके बाद कोई डायरेक्शन लेंगे आप? वो था क्या सारा जो इतना अरसा 3-4 महीने चलता रहा है? और खुशाइन बात इसमें यह है कि जिस तरीके से पाकिस्तानी मीडिया ने, पाकिस्तानी सोसाइटी ने, पाकिस्तान के लोगों ने जिस तरह रिएक्ट किया है, उससे ये पता चलता है कि हम ह्यूमन राइट्स को कितना सीरियस लेते हैं। शायद पूरी दुनिया में कोई कौम उसे उस तरह नहीं देखती जिस तरह हम देख रहे हैं और जिस तरह हमें एहसास है कि कश्मीरियों के साथ क्या हो रहा है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि हिस्ट्री में एक इवेंट हो जाता है, 5 अगस्त का स्टेटस जो इधर उधर करना था अपनी मर्जी से इंडिया ने वो कर दिया। अब वो वहाँ डेमोग्राफी भी चेंज कर रहे हैं, अभी वो वहाँ लैंड ओनरशिप भी चेंज कर रहे हैं, वो वहाँ पे रजिस्ट्रीज कर रहे हैं, उनके पंडित वहाँ बैठ के जो चीज़ें एक रिलीजियस मुस्लिम कम्युनिटी में नहीं होनी चाहिए वो कर रहे हैं। हर चीज़ वहाँ का पैटर्न जब चेंज होने जा रहा है, वहाँ के स्कॉलरशिप्स डायरेक्ट हो रहे हैं टूवर्ड्स हिंदूज या इंडियंस जो वहाँ पे नए जाके सेटल हो रहे हैं, एक तरीके से नई सेटलमेंट्स बनाई जा रही हैं। तो क्या सिर्फ ये बयान काफ़ी है या आपकी जो फॉरेन ऑफिस की डायरेक्शन है वो एक्टिवली यूनाइटेड नेशंस या बाकी फोरम्स पे जाके उसको रुकवाने पे उसका फोकस होना चाहिए था? बिकॉज एक वाकया हो गया, अब आप 3 साल क्या उस पर सिर्फ बोलते रहेंगे? नहीं, मैं ये कह रही हूँ कि जो डेमोग्राफी वहाँ चेंज हो रही है उसको रोकने के लिए आपने क्या किया है? क्योंकि अगर उसको आप नहीं रोकेंगे तो उसके बाद सिर्फ स्टेटस तक बात नहीं रह जाएगी, सब कुछ ही चेंज हो जाएगा अंदर का नक्शा। सो ये काफी नहीं है और इससे अभाम भी कोई दूर नहीं हुआ। दिस इज माई स्टांस।
دیکھیے کنفیوژن کریٹ اس لیے ہوئی کہ میں رمضان کے اندر ایک طویل بریفنگز دیکھتا ہوں دونوں طرف، اور اس کی کوئی نہ کوئی پھل جڑی، کوئی نہ کوئی جھلکی ہمیں مختلف اینکر سے ملتی رہتی ہے۔ اس میں بھی یہ بات کھل کے سامنے آئی کہ ٹریک ٹو ڈپلومیسی چل رہی ہے، جس طرح بھی زنیرہ یہ فرما رہی تھیں کہ ہم ایک طرف تو یہ چاہتے ہیں کہ یو اے ای والے بتائیں کہ ہم کر کیا رہے ہیں۔ میں پینٹاگون کی طرف نہیں جاتا، میں یو اے ای کے جو وزیر خارجہ ان کی بات کروں گا کہ وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ یہ ہو رہا ہے، پھر ہمارے ہی اینکر سینئر جرنلسٹ آ کے جب اپنی اپنی پٹاری کھولتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہاں یہ باتیں بھی ہوئی ہیں، اور اس کے بعد پھر خان صاحب کا اچانک سے یہ بڑا بیان آ جانا۔ اگر اس بیان کو سامنے رکھوں، بیان تو بڑا جاندار لگتا ہے اور ایسے ہی لگتا ہے جیسے وہ یو این میں خطاب کر کے آئے تھے اور جس کو بار بار سننے کو دل کرتا ہے، لیکن عملاً اصل ایشو یہ ہے جس طرح مجھ سے پہلے یہ کہا گیا کہ کشمیر کے اندر جس طرح سے لینڈ آنرشپ کا معاملہ ہے، پھر آپ ہی کے اسی چینل پہ اسی پروگرام میں سب سے پہلے ہم نے یہ بات کی تھی جس دن یہ کام شروع ہوا تھا، اور میری زبان سے ہی نکلی تھی کہ کتنے لوگوں کو نوکریوں سے برخاست کر دیا گیا ہے اور کس طرح انہیں مزید جو ہے وہ تنزلی کا شکار بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، پھر کس طرح وہاں پہ جو وہ لوگ بسائے جائیں گے جن کے ڈومیسائل بنائے جائیں گے اور اکثریت کو اقلیت میں، اقلیت کو اکثریت میں تبدیل کیا جائے گا۔ اب یہ کہہ دینا کہ وہ حیثیت بحال ہو جائے، تو پھر اس درمیان جو بیانات آتے رہے، پھر ہم یہ کہتے رہے کہ ہم تو صلح چاہتے ہیں، ہم تو معاملات چاہتے ہیں، ہم تجارت چاہتے ہیں، ہم سارے ایسے ایشوز چاہتے ہیں جو کوئی بھی مہذب قوم چاہتی ہے، تو اس میں کشمیر تو کہیں بہت دور، جیسے لاہور سے کچھ دور ہے اسلام آباد کی نسبت، وہاں اسی طرح مجھے کافی دور لگنے لگ گیا تھا۔ لیکن ایشو یہی ہے کہ کیا ابھی تک، اور جس طرح بریگیڈیئر صاحب نے یہ فرمایا نا کہ ابہام دور نہیں ہو رہا، اور میں حیران اس بات پہ ہوں کہ نہ تو پارلیمنٹ کے پلیٹ فارم سے اور وہاں کے ایسے فورم سے کوئی بات ہو رہی ہے، نہ کسی ایسی جگہ سے بات ہو رہی ہے، نہ وزیر خارجہ صاحب اس کو کلیئر بتا پا رہے ہیں، نہ وزیر اعظم عمران خان وہ 5 منٹ کی خاموشیوں سے ہم شروع ہوئے تھے جمعے کے جمعے کہ جس طرح حضرت صاحب ممبر پہ کھڑے ہوتے ہیں ہم بھی کھڑے ہو جایا کریں گے، لیکن ایشو یہ ہے کہ ہم تو بڑی مبہم پالیسیز لے کے چل بھی رہے ہیں، اور میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، میں دوبارہ دہرا دیتا ہوں۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ جب وہ بات کر رہے ہیں 5 اگست کی، کیا اس میں آرٹیکل 370 بھی شامل ہے؟ کیونکہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ دوسری طرف آرمی چیف نے جب کچھ چند اینکرز کے ساتھ بات چیت کی تھی، مختلف حلقوں نے بات چیت کی تھی، لیکن جب وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں کہ 5 اگست کا معاملہ ہے، تو وہ ظاہر آرٹیکل 370 کو بھی اس میں شامل کرتے ہیں، اور بھارت کے ساتھ جو تعلقات ہیں ان کے حوالے سے کہتے ہیں ہمارے جو 5 اگست کے تمام فیصلے تھے وہ واپس نہ لیا جائے۔ اور یہ بہت اہم میرے خیال میں ایک فرق ہے ایک اپروچز میں، کیونکہ ہمیں یہ معلوم ہے، بار بار رپورٹ ہوا ہے کہ بیک ڈور جو بات چیت ہے وہ چل رہی تھی 2017 سے چل رہی تھی، اس دوران اب ہم 2021 میں ہیں، اب تک جو چلتی رہی ہے، کچھ حد تک ہم نے کچھ بحالی کی طرف دیکھا تھا، ایل او سی کے حوالے سے دیکھا جائے، لیکن کیا وزیر اعظم عمران خان اور پی ٹی آئی کی حکومت بھارت کے ساتھ جو تجارت کی بات تھی انہوں نے ریجیکٹ کر دیا تھا ایکسیپٹ کرنے کے بعد، تو ایک ہمیں تھوڑا سا فرق نظر آ رہا ہے پالیسی کے حوالے سے۔ وزیر اعظم عمران خان تو واضح طور پر کہہ چکے ہیں، لیکن دوسری طرف جو سیکیورٹی ادارے ہیں یا مقتدر حلقے ہیں ان کا موقف مجھے تو کچھ اور نظر آ رہا ہے، تھوڑا سا فرق نظر آ رہا ہے، ایک پریگمیٹک اپروچ ہے۔ جو آپ نے یہ بھی دیکھا تھا کہ جو آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے یہ کہا تھا کہ زیادہ ضروری ہے کہ ہم ماضی کو بھول جائیں اور جیو اکنامکس پر فوکس کریں، اس پر توجہ، which is a much more practical approach جو ہم دیکھتے ہیں، اور اکثر یہی ہوتا ہے خارجہ پالیسی کے حوالے سے۔ تو ایک مجھے نظر آتا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کا موقف درست ہوگا یا ان کا درست ہوگا، that depends on how you see foreign policy.